अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं तलाश शनीक नाजी के साथ। 20 नवंबर को पेशावर में एक बहुत बड़ा धरना होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने उसको प्लान किया है और ये इसमें जो एहतजाज होगा ड्रोन हमलों के खिलाफ, और इसके साथ ही एक ऐलान जो हमने सुना है वो ये है कि नेटो की सप्लाई खैबर पख्तूनख्वा की हद तक रोक दी जाएगी। क्या इस सप्लाई को रोका जाएगा तो उसके नताइज क्या होंगे? क्या ये वफाक के खिलाफ बगावत होगी या नहीं? इमरान खान साहब का कहना यह है कि वो एहतजाज और धरना जो है ये बतौर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ करेगी, खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत नहीं, क्योंकि इससे कानूनी पेचीदगियां पैदा हो सकती हैं वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के दरमियान। अगर एक धरने से कानूनी पेचीदगियां पैदा हो सकती हैं तो नेटो सप्लाई रोकने के बारे में यानी ये फिर कौन इसकी वजाहत करेगा? जब इस धरने और एहतजाज की जब ऐलान किया गया तो पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल वो नहीं थी जो आज नजर आती है, तो क्या अब इसके साथ आगे बढ़ना दानिशमंदी होगी? और पीपल्स पार्टी इस तमाम सूरत हाल को कैसे देख रही है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के बारे में खबरें ये हैं कि वो गवर्नर राज के ऑप्शंस पे गौर कर रही है, लेकिन अगर वो ऐसा करेगी तो कुछ मुबस्सरीन का ख्याल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी चाहती है कि साथी तौर पे खुद को शहीद करवा ले, जिसके जवाब में इमरान खान ये कह चुके हैं कि वो मैदान छोड़ के भागने वालों में से नहीं है, उनका इरादा ये नहीं है। सो इस तमाम यानी ये जो अमन अमान की सूरत हाल है, इसके अलावा जो यानी नेटो सप्लाईज के हवाले से ये पहले भी बंद रही पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, 32 बताए जाते हैं ड्रोन हमले जो उसके बावजूद हुए, माफ़ी भी नहीं मांगी अमरीकी हुकूमत ने सलाला चेक पोस्ट पर जो के बाद हमने एहतजाज में किए थे, उसके बावजूद हमने रास्ते हमें खोलना पड़े। अच्छा, खुद नेटो की सप्लाई रूट्स जो हैं ये अब वापसी की तरफ ये अफवाह जब वापसी की जानिब ये रास्तों का इस्तेमाल होगा, और अगर खैबर पख्तूनख्वा को बंद कर दिया जाता है तो वो चमन के रास्ते चले जाएंगे। उसके बाद हमने देखा कि इमरान खान ने अभी 3 वज़रा को बरतरफ भी किया, जिनमें से 2 का ताल्लुक जो है वो कौमी वतन पार्टी शेरपाव ग्रुप के, उन्होंने वज़रा को करप्शन के चार्जेस पे बरतरफ किया। इस सूरत हाल पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अली अमीन गंडापुर साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में ये वज़ीर हैं, इनके पास रेवेन्यू का पोर्टफोलियो है, ये इस्लामाबाद से इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है निगत औरकज़ई साहबा पेशावर से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है और ये खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की मेंबर हैं। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाया अनीसा ज़ेब ताहिर खेली साहिबा, इनका ताल्लुक शेरपाव ग्रुप से है और ये इस्लामाबाद ऑफिस में, दुनिया के न्यूज़ के इस्लामाबाद ऑफिस में इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। और टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साबिर शाह साहब, पख्तूनख्वा के साबिक ये वज़ीर आला भी रहे हुए हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के इस वक्त ये खैबर पख्तूनख्वा के सदर हैं। मैं चारों मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें वक्त दिया, और गुफ्तगू का आगाज़ अली अमीन गंडापुर साहब से करूँगा कि फरमाइएगा कि ये जो खान साहब का बयान हमारे सामने आया है कि 20 नवंबर को जो तैयारियां, ये धरना जो होगा ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा रही है, सूबाई हुकूमत बतौर हुकूमत नहीं जा रही, इस पे आपका रद्द-ए-अमल क्या है? ऐसा क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुछ ऐसी पेचीदियाँ हैं इसके अंदर के चूँकि सप्लाई का जो कॉन्ट्रैक्ट या जो सिस्टम है वो कि फेडरल गवर्नमेंट के थ्रू होता है, तो उसके अंदर अगर हम सूबाई हुकूमत होकर इनको बंद करते हैं तो उसमें ये मसला आएगा कि वो तसादुम एक पैदा हो जाएगा बिटवीन कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली। लेकिन जहाँ तक हमारी पार्टी का मौक़िफ़ है, जिस मैंडेट पे हमने वोट लिया, अवाम ने हमें वोट दिया, हम उसे कभी भी नहीं छोड़ेंगे इंशाल्लाह, और उसके लिए हम जा रहे हैं। हमारी पार्टी इंशाल्लाह नेटो सप्लाई को बंद करेगी, चाहे इसे कुछ भी इसके असरात हों, कुछ भी इसका वो हो। अच्छा, लेकिन इंशाल्लाह हम सप्लाई बंद करेंगे। अगर आप नेटो सप्लाई बंद करेंगे तो फिर कानूनी पेचीदगियों के बारे में क्या ख्याल है? देखें जी, अगर कानूनी पेचीदगियाँ आती भी हैं तो हमारे चेयरमैन साहब इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियर किया है कि हम कौम को धोखा नहीं देंगे, और अगर कोई ऐसी पेचीदगियाँ आ भी जाती हैं और हमारी हुकूमत को ख़तरा पड़ता भी है तो हम उन लोगों में नहीं है कि जो अवाम को धोखा दे के 5 साल हुकूमत गुजारने के चक्रों में हैं। हम लोग अवाम को साथ लेके चलेंगे और इन चीज़ों से नहीं डरने वाले कि हमारे लिए कोई मसाइल बनेंगे इससे। अच्छा, इससे पहले कि मैं अनीसा ज़ेब ताहिर खेली साहिबा के पास जाऊँ और उनसे जो 2 वज़रा करप्शन के चार्जेस पे इनसे मैं पूछूँ, मैं निगत औरकज़ई साहिबा से पूछूंगा कि आप पेशावर में मौजूद हैं, पंजाब असम्बली की मेंबर हैं, पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, और आप इन दोनों ग्रुप्स के यानी तहरीक इंसाफ या ये शेरपाव ग्रुप में आपका शुमार नहीं, आपकी इतलात क्या है कि ये जो वज़रा को करप्शन पे बरतरफ किया गया है, ये इसके पीछे क्या वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को जो है तो आज का जो सानिया हुआ है उस पर तमाम उलमाए कराम से ये बात करूंगी कि वो यहाँ पे अपना किरदार अदा करें और पूरे पाकिस्तान में जो ये एक लहर उठी है तो उसको ठंडा करने। मैं ये समझती हूँ कि जो घर की सफाई पहले ना कर सके तो उसको कोई हक नहीं पहुँचता कि वो महल्ले की सफाई करने के लिए उठ खड़ा हो।
سب سے پہلے ان کو ان کے 11 نام جو ہے تو وہ اخبارات میں آئے تھے، اور 11 ناموں میں سے جو ہے تو وہ بہت سے ایسے ہیں جس میں علی پور گنڈا پور صاحب کا نام بھی جس میں سر فہرست تھا۔ تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے گھر سے جو ہے تو جو بھی کام شروع کیا جاتا ہے تو وہ اپنے گھر سے شروع کیا جاتا ہے۔ کیا صرف ان کو قومی وطن پارٹی کے ہی 2 وزراء، حالانکہ آلدو کہ میں ان کی ترجمان نہیں ہوں، میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، لیکن ایک تھرڈ پرسن کی حساب سے میں جو دیکھ رہی ہوں وہ یہ دیکھ رہی ہوں کہ ان کو سب سے پہلے اپنے گھر کے جو وزراء ہیں جو ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں، جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، سب سے پہلے ان کو اگر اپنے پارٹی کے کرپشن کے خلاف ہم سب لوگ بالکل متحد ہیں کہ اگر کوئی کرپشن کرتا ہے تو اس کو نکال باہر کیا جائے، لیکن جو 11 نام آ رہے تھے کیا 9 نام جو ہیں تو وہ بالکل صاف ستھرے نکل آئے ہیں، یا ان کو خان صاحب نے کوئی سرٹیفکیٹ ان کو ان کی صفائی کا دے دیا ہے؟ علی امین صاحب گنڈا پور سے بالکل اس سوال کا جواب لیں گے، لیکن اس سے پہلے انیسہ زیب صاحبہ کو شامل گفتگو کرتے ہیں جن کا کام آپ نے بہت آسان کر دیا۔ جی انیسہ زیب صاحبہ۔ شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو بتاؤں کہ شیرپا گروپ آپ بار بار کہہ رہے ہیں، شیرپا صاحب ہمارے پارٹی چیئرمین ہیں، لیکن پارٹی کا نام قومی وطن پارٹی ہے۔ جی میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا قومی وطن پارٹی، میں نے عرض کیا تھا۔ جی فرمائیے۔ جی آپ شیرپا گروپ آپ نے کیا تھا، بٹ اینی وے 3 منسٹر سیک ہوئے ہیں۔ اوکے تھینک یو۔ 3 منسٹرز آپ نے ریفر کیے کہ سیک ہوئے ہیں، دیکھیں 2 منسٹرز کو انہوں نے سیک کیا، تیسرا تو ڈسکوالیفائی کرتے سپریم کورٹ نے۔ ٹھیک ہے، وہ سپریم کورٹ نے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو ریفر کروں کہ جو ہمارے یہ ساتھ رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ 6 مہینے تک چل رہے ہیں، اس میں ہم نے 12 اپنی ریزرویشن بتائیں، لیکن اورگزئی صاحب کا شکریہ، صاحبہ کا شکریہ کہ انہوں نے ایک پوائنٹ کلیریفائی کیا۔ میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ واقعی اگر یہ ان کی انٹینشن صرف اس پوائنٹ سے ہوتا کہ وہ کرپشن کے اگینسٹ ہیں، جو کہ میری پارٹی بھی ہے، تو اس کا طریقہ کار صحیح ہونا چاہیے تھا۔ سی ایم جو کہ اس وقت اسکیم کے وہاں پہ کپتان ہیں، ان کو ایک ڈوزیہ دینا چاہیے تھا۔ پارٹی کے چیئرمین آفتاب احمد خان شیرپا صاحب کو یہ بتاتے ہیں یہ اسپیسیفک چارجز ہیں منسٹر کے، یہ پروف ہو گیا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں، جو کہ الیگیشنز ہیں ہم اس کا جواب دیتے، ہم خود پارٹی کی سطح پہ ان پہ ایکشن لیتے اور ہم دیتے۔ سنیے سب ہوائی باتیں، آپ ان کو دیکھیں، اس نے کہا، انہوں نے کہا، ہم نے کہا، فلاں کا، اور پھر سیک کرنے والے کون ہیں؟ پارٹی کے چیئرمین بنی گالا سے۔ یعنی یہ بھی نہیں کہ چیف منسٹر صاحب کہتے ہیں، چیف منسٹر صاحب 13 تاریخ تک وہ شام تک انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی چارجز نہیں ہے۔ ہم نے خود ان سے پوچھا کہ اگر کچھ ہے تو دیں، ہم اپنی پارٹی میں اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں۔ جہاں تک بات ہے جو نگہت اورگزئی صاحبہ نے کہا، واقعی میڈیا میں تو 11 بندوں کی بات آ رہی ہے، اور میں یہ نہیں کہوں گی، میں بالکل یہ نہیں کہوں گی، میں واضح کر دوں کہ وہ ان کے خلاف بھی چارجز درست ہے، یہ میں بالکل نہیں کہوں گی۔ میں یہ کہتی ہوں وہ بھی ایلیگیشنز ہیں۔ تو اگر آپ نے 2 ہماری پارٹی کے اوپر یہ ایلیگیشنز کی بنیاد پر بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی چارج شیٹ کے آپ نے ان کو کنڈیم کیا ہے انہرڈ، جو کہ لاء کا بیسک تقاضا ہے کہ nobody should be condemned unheard and you are innocent۔ کمرشل بریک کا، اس سے پہلے میں صابر شاہ صاحب کو انکلوڈ کروں گا گفتگو میں، اور ان سے پوچھوں گا کہ آپ کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہے، ایک طویل عرصے سے آپ پختونخوا کی سیاست میں ہیں، آپ اس ڈرامے کو انفولڈ ہوتا ہوا کیسے دیکھ رہے ہیں، اور 20 نومبر کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ پہلے تو سب کو میری طرف سے السلام علیکم عرض کریں۔ جی آپ کا سلام پہنچ گیا جی، اور اس کے بعد یہ ہے جی کہ 20 نومبر کو خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ہم نے دھرنا دینا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دھرنے کے حوالے سے میں نہیں سمجھتا کہ شروع میں ایک پروگرام تھا کہ ہم نے دھرنا دینا ہے، ہم نے نیٹو سپلائی کو روکنا ہے۔ جی جو ہے وہ سٹیٹمنٹ آ رہی ہے کہ جناب یہ ہم صرف مظاہرہ کر رہے ہیں اور اپنی آواز جو ہے وہ بین الاقوامی سطح پر پہنچا رہے ہیں۔ گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ان کی جو سٹیٹمنٹ آئی اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ نہیں، یہ اس بات پہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہر حال میں انہوں نے نیٹو سپلائی کو روکنا ہے۔ تو ایک تضاد جو ہے وہ لیڈرشپ کے اندر نظر آ رہی ہے کہ صوبائی حکومت جو ہے موقف اور عمران خان صاحب کا موقف جو ہے ایک تو اس میں نظر آ رہا ہے۔ دوسری جو بات ہے وہ جو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ جو ہے یہ تحریک انصاف اور صوبائی حکومت۔ جی شاہ صاحب وقت ہوا کمرشل بریک کا، اسی گفتگو کو یہیں سے ہم جاری رکھیں گے اس کمرشل بریک کے بعد۔ جی ویلکم بیک۔
अलीमीन गंडापुर साहब, आपसे मैं सवाल एक जो इसके धरने के हवाले से करूंगा कि इमरान खान साहब भी अपनी गुफ्तगू में हवाला देते हैं कि इराक पर जब अटैक होने जा रहा था तो बरतानवी बाशिंदों ने निकल के लंदन में एक बहुत बड़ा मार्च किया था, जिसका वो अपनी गुफ्तगू में बार बार हवाला देते हैं। अच्छा, गुजारिश अब ये है कि ये वो जब इंग्लैंड के लोग निकले, वो लंदन आए पूरे मुल्क से इकट्ठे होके, तो लंदन में उनकी पार्लियामेंट थी, लंदन में उनकी 10 डाउनिंग स्ट्रीट है, वज़ीर आज़म हाउस था, लंदन में उस वक्त के वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर थे, जहाँ पे कैबिनेट थी और ये फैसला वो कर रहे थे अफवाज इराक भिजवाने का, तो वो उस शहर में आकर ये एहतजाज कर रहे थे। ये एक तो ये बात में, अब इसको अगर आप पस मंज़र को ज़हन में रखें और मैं आगे चलूँ, ये जो ड्रोन अटैक हो रहे हैं ये फाटा के इलाके में हो रहे हैं जो वफाक के ज़ेर इंतज़ाम है। ड्रोन अटैक जो ताकत कर रही है वो CIA है, जो लैंगले वाशिंगटन में उनका है। अच्छा, पाकिस्तान की जहां तक बात है, यहाँ के जो पावर सेंटर्स हैं, वो पार्लियामेंट हाउस है, वो प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट है, कैबिनेट डिवीजन है, प्रेसिडेंट हाउस है, GHQ है, ये इस्लामाबाद रावलपिंडी में है। अब यानी ड्रोन अटैक हो रहा है। अच्छा, अमेरिकन एम्बेसी भी इस्लामाबाद में है, तो ये एहतजाज और धरने के लिए पेशावर का इंतखाब क्यों आपने किया है? देखिए जी, पेशावर का जो रूट है वो इसलिए इस्तेमाल भी हो रहा है, ज़्यादातर वहीं से आ रही है ये सारी जो सप्लाई है। इसके अलावा चूँकि हमारी जो गवर्नमेंट है वो KPK में है और पेशावर जो हेडक्वार्टर है पूरे सूबे का, तो फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बतौर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एहतजाज क्यों नहीं कर रही? फिर हुकूमत में अगर आप, यानी आपकी हुकूमत है, आप इसलिए पेशावर में कर रहे हैं, तो फिर इसका फिर हुकूमती फायदा लेने का आपको इसका कोई इरादा रखते हैं? पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को क्या हुकूमत यानी प्रिविलेजेस देगी, फैसिलिटेट करेगी? ऐसी कोई बात नहीं है जी। हम इसका स्टार्ट ले रहे हैं यहाँ से। हम कौम को गुलामी से निकाल रहे हैं। पिछले 11 साल से कौम को धोखे में रखा गया है। ड्रोन अटैक पे ड्रोन अटैक हो रहे हैं, असम्बलियाँ बार बार करारदादें पास कर रही हैं और अमेरिका पे कोई असर नहीं हो रहा। उसकी मेन वजह यही है कि फेडरल गवर्नमेंट, हम यहाँ से स्टार्ट ले रहे हैं जी। गंडापुर साहब, ये बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन मेरा सवाल ये नहीं है। मेरा सवाल ये है कि ये जो पेशावर का आपने इंतखाब किया है, आप इस्लामाबाद में कोई धरना देने का इरादा रखते हैं जहां पे, यानी जहां पे आप अपनी आवाज, जहां फैसला साज कुव्वतों के मराकज़ हैं? हम जी पूरे KPK में धरने दे रहे हैं, डी खान में दे रहे हैं, नौशेरा जहाँ से भी सप्लाई जाती है हर जगह दे रहे हैं। इस्लामाबाद भी हम आएंगे। पहले हम देख रहे हैं कि आखिर हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है उसकी क्या पॉलिसी है, क्या सोच रहे हैं, क्या फिर कौम को धोखा देना है? अगर हम देखेंगे कि ये वही सी पॉलिसी के ऊपर फिर दोबारा 5 साल कौम को ज़लील करके गुलाम बना रहे हैं, तो उसके बाद हम इस्लामाबाद नहीं पता नहीं कहाँ जाएंगे। और अगर किसी का ये ख्याल है कि हम लोग डर जाएंगे इस चीज़ से कि हमारी हुकूमत है और हमारी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, तो इंशाल्लाह इमरान खान एक ऐसे लीडर हैं और उन्हें हमारे अंदर एक ऐसा जुनून भरा है कि हम लोग हुकूमतों वाले नहीं हैं। इंशाल्लाह हम कौम के साथ खड़े हैं और हम इसको बहुत हद तक लेके जाएंगे और इंशाल्लाह पहली दफ़ा इस कौम को बताएंगे कि कोई पार्टी उनके साथ खड़ी होकर वाकई सही मानों में गुलामी से निकाल कर हमले बंद करेगी इंशाल्लाह। जी निगर साहब, आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी बिल्कुल, मैं इनकी बातों से बिल्कुल इत्तफाक नहीं करती हूँ। एक्चुअली इनके जो लीडर साहब हैं, मैं उनका बहुत ज़्यादा एहतराम करती हूँ, लेकिन चूँकि सियासत जो है तो वो ये कोई बच्चों का खेल नहीं है और ना ही किसी ऐसे शख्स का खेल है कि जो एक ग्राउंड में अगर एक छक्का मार लेता है 12-14 खिलाड़ियों के ऊपर, अगर वो मतलब उसका कप्तान बन जाता है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो 18 करोड़ आवाम का या 2 करोड़ 40 लाख जो हमारे खैबर पुख्तनख्वा की आवाम है उनको यरगमाल कर दे। देखिए, ये सारा जो है तो ये सारा ड्रामा है। पहले इन्होंने कहा था कि हम लोग नेटो सप्लाई, और मैं इनसे ये पूछना चाहती हूँ कि इमरान खान साहब ने जब फैसला कर लिया था तो फिर अब ये एक दिन के धरने पे, और आपको नहीं पता कि यहाँ पे जितना यानी इस चीज़ से जो एक इंतशार फैलेगा। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये कहते हैं पता नहीं हम कहाँ कहाँ तो जाएंगे, ये कहीं भी नहीं जाएंगे, ये इधर ही बैठे रहेंगे। दरअसल ये आप अपने आप को शहीद कहलवाना चाहते हैं कि कोई गवर्नमेंट इनके खिलाफ जो है तो कुछ ऐसा कदम उठाए ताकि ये कल को दूसरा नारा लेकर आगे आए। मैं समझती हूँ कि इनकी गवर्नमेंट बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। आपका तबसरा है, बहुत सारी बातें 20 नवंबर को हमारे सामने आएंगी, उससे पहले ज़ाहिर है आपका अपना तबसरा है। लेकिन एक मैं आपसे तस्दीक चाहूंगा, इतला की खबरें हैं कि डॉक्टर इमरान खटक जो हैं वो PTI के बिहाफ पे पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से भी उनका कुछ इंटरेक्शन, आपसे किसी ने रब्ता किया है? देखिए जी, हाँ, हमसे तो ये तो सब लोगों से इन्होंने राब्ते किए हैं और मेरा ख्याल है कि अपनी गवर्नमेंट के लिए, देखिए जी, बात यह है कि ज़रा आवाम को अगर सच बता दिया जाए तो मेरा ख्याल है ये बहुत अच्छी बात होती है। और अब हमने सच सुनना,
सच बोलना है और सच पे अमल करना है। दरअसल बात यह है कि इनका पहले मंशूर में यही बात थी कि हम ऐसी किसी गवर्नमेंट के साथ अलायंस नहीं करेंगे, किसी पार्टी के साथ कि जो पहले असेंबलियों में रह चुकी है, या हम किसी ऐसी पार्टी के साथ हम लोग इत्तेहाद नहीं करेंगे। आपके लीडर्स के साथ राब्ते कर रही है, मैं कंफर्म कर दीजिए, तस्दीक कर दीजिए, तरदीद कर दीजिए। मैं देखें जी, मैं उसी तरफ आ रही हूँ, अगर आप मुझे बोलने का मौका देंगे तो मैं उसी तरफ आऊंगी कि मैं सिर्फ इनका चेहरा जरा लोगों को बताना चाह रही हूँ कि जो बातें इनके लीडर साहब करते हैं वो बिल्कुल उसके अपोजिट होते हैं। बिल्कुल राब्ते भी इन्होंने किए हैं और राब्ते हो भी रहे हैं, लेकिन ये हमारी, चूंकि हमारी एक डिसिप्लिन पार्टी है और हम मरकजी हमारी जो क़यादत है, उस क़यादत, वो एक क़यादत जो है, तो वो क़यादत के साथ इनका जो भी राब्ता हुआ होगा और जो इन्होंने बात की होगी, तो उसके जवाब में इनको जो जवाब मिला होगा वो भी इनको भी पता होगा और उनको भी पता होगा। अच्छा, साबिर शाह साहब हमारी एक डिसिप्लिन पार्टी है। अच्छा, साबिर शाह साहब को इंक्लूड करते हैं। और गंडापुर साहब ने जो इल्जामात लगाए हैं वफाकी हुकूमत पर कि वो गुलाम बना रखना चाहती है और वगैरह, सुन लिए होंगे शाह साहब ने, उस पर जी क्या रद्द अमल आपका, और क्या जो निगर साहिबा फरमा रही हैं, क्या आपके ख्याल में यानी तहरीक इंसाफ की हुकूमत शहीद करवाना चाहती, क्या आप शहीद करने के लिए तैयार हैं? बात ये है। मैं तो, हम तो चाह रहे हैं दिलो जान बने, ये गाजी बने। अच्छा, हमें आप गवर्नर राज के हवाले से क्या वफाकी हुकूमत ने को फैसला किया है, आपको इत्मीनान में लिया है? मैं गुजारिश करता हूँ कि जरूरत है गाजी बनने की, तो ये हम किसी इन्हें शहादत जो है वो इन्हें ये मौका नहीं देंगे कि ये शहीद बने, बल्कि हम चाह रहे हैं, अगर हम चाहते इनकी शहादत तो इनकी पैदाइश से पहले ये वाक़या हो सकता था। जब इलेक्शन हुकूमत अगर यहाँ पे बनाना चाहते तो ये दीगर जमातें हमारे साथ चलने के लिए तैयार थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने और हमने यही फैसला किया कि नहीं, इनको काम करने दिया जाए, जो मैंडेट मिला है उसको मौका दिया जाए और इनको अवाम की खिदमत करे और बड़े जो मसाइल हैं, मसाइल को हल करें। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही, वो इलामा इकबाल ने कहा कि नादां गिर गए सजदे में, वक्त क़याम आया। गंडापुर साहब से जवाब लेते हैं, लेकिन इससे पहले अनीसा ज़ेब साहब से मैं सवाल करूंगा कि एक डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस किया था सिकंदर शेरपाव साहब ने, गालिबन जो कहा था कि हम हर रोज एक नया स्कैंडल लेकर आएंगे और एक नई हकीकत, करप्शन एक के हवाले से नई हकीकत कौम के सामने रखेंगे। अच्छा, फिर एक पेपर सामने आया, आज इमरान खान साहब के सामने रखा भी गया, उन्होंने खैर अपनी वजाहत कर दी जो उन्होंने करनी थी, गंडापुर साहब को भी हक हासिल है वो करेंगे, लेकिन उनको ये कहना है कि ये जो कागज़ आपकी पार्टी ने पेश किया, वो कागज़, इमरान खान साहब का ये कहना है कि वो कागज़ जाली है, क्योंकि वो जिस डेट पर दस्तखत दिखाए गए हैं, खान साहब कहते हैं पहली बात तो ये मेरे दस्तखत है नहीं, जो भी जानता है वो मतलब देख कर समझेगा कि ये मेरे दस्तखत है ही नहीं, और दूसरी बात जो डेट उस लेटर में थी वो कहते हैं मैं उस दिन बरतानिया में था, रिकॉर्ड्स से वो कहते हैं मैं साबित कर सकता हूँ। तो अब आपकी क्या पोजीशन है, क्या वो जाली डॉक्यूमेंट है, कि आपने रिसर्च नहीं की थी, वो स्कैंडल के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए जी, ये तो आपको वैसे मैं रिकॉर्ड क्लियर करूं कि जिस तरह इन्होंने ये वो की है, एक जो लेटर है वो सिर्फ एक मिसाल के तौर पे सामने लाए हैं। कोई हमारा मकसद ये नहीं है कि हम इसको, अगर वो जाली लेटर है तो मिला तो इनकी तरफ से ही है, ये इसको चेक कर लें, फिर इसके सेक्रेटेरिएट से कोई ना कोई फिर जालसाजी हो रही होगी। हमारा क्या काम है? इन्होंने, इसका मतलब है फिर अपनी एक तरफ तो गलत फैसला किया, अपने अलायंस कोलिशन पार्टनर्स के ऊपर ये इनका ट्रस्ट नहीं था, तो फिर तो बड़ी आसान तरीका है कि ये आराम से बता देते चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस को ये एक्शन लेना चाहिए था, जो 4 रुकनी कमेटी थी उसमें ये बात लानी चाहिए थी, एक डोजियत देना चाहिए था। हमने तो एक आपको सिर्फ एग्जांपल दिया है जी। अच्छा, एक तरफ तो ये इन इत्तलात में कितनी सदाकत है, अनीसा ज़ेब साहब, इन इत्तलात में कितनी सदाकत है कि ये 2 वज़रा जो करप्शन, ये जो फारिग किए गए, इससे पहले भी आपने कैबिनेट के इजलासों का बायकॉट किया हुआ था, आपके ताल्लुकात कशीदगी पहले से मौजूद थी। देखें, और ये आपको मैं ये बताऊं कि बिल्कुल हमारी रिजर्वेशन थी, हमने रिजर्वेशन अपनी एक्सप्रेस की, उसमें कहीं भी मिनिस्टर्स का जाने की उस वक्त तक बात ही नहीं थी। हमने इनसे ये बात की थी कि ये हमेशा बाद में सोचते हैं, पहले कोई अमल दिखाते हैं, बुलंदो बांग दावे लेते हैं, कुछ अरसे बाद यू टर्न ले लेते हैं। हमने कहा इस तरीके से नहीं होता, कंसल्टेशन नहीं करते, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हमारे साथ। वक्त हुआ कमर्शियल ब्रेक का, यहीं से आगे बढ़ाएंगे इस ब्रेक के बाद। जी, वेलकम बैक। गुफ्तगू आगाज करते हैं दोबारा से जहां से टूटी थी, और गंडापुर साहब से, अली अमीन गंडापुर साहब से गुफ्तगू में आगाज करूंगा, क्योंकि इससे पहले काफ़ी जो है तनकीद की गई है मुख्तलिफ मेहमानों की तरफ से जो हमारे साथ शरीक थे।
تو جی اب آپ وضاحت کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے آپ گنڈاپور صاحب؟ جی ہاں بالکل. سب سے پہلے تو میں نواز شریف صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے پہ احسان نہ چڑھائیں, قوم پہ تھوڑا رحم کھا لیں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ آپ کو شہید نہیں بنانا چاہتے, وہ تو آپ کو غازی بنانا چاہتے ہیں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں, شاہ صاحب کا کہنا تو یہ تھا. ہمیں ان کے کسی آپ کو ان کی دعاؤں کی ضرورت بھی نہیں ہے. اچھا, ان کی دعاؤں کی ضرورت بھی نہیں ہے آپ کو. چلیں ٹھیک ہے, اوکے. یہ قوم پہ رحم کھا لیں اور قوم کو اس غلامی سے نکال لیں جس غلامی میں قوم کو پچھلے 10 سال سے دھکیلا گیا ہے, اور یہ بھی شامل ہیں اس کے اندر. ان کی پنجاب میں حکومت ہے. اور دوسری بات یہ کہ جہاں تک یہ پیپلز پارٹی کی میڈم کہہ رہی ہیں کہ میرا نام ٹاپ پہ تھا, تو پتہ نہیں ہے ٹاپ پہ میرا نام کسے رکھا ہے. ماشاءاللہ میرا نام ٹاپ پہ ضرور تھا, لیکن پرفارمنس میں اور ریونیو ڈپارٹمنٹ کو آپ چیک کر لیں کے پی میں کہ اس میں کتنا ریفارم لایا ہوں. انیسا زیب صاحبہ سے آپ پوچھ سکتے ہیں اس حوالے سے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کہہ رہی ہیں کہ ٹاپ پہ ہم تھے, ان کے لیڈر زرداری صاحب دنیا میں ٹاپ 10 میں ہیں. مجھے کوئی شوق نہیں ہے وجہ شہرت کرپشن سے ٹاپ پہ آنے کا. یہ پیپلز پارٹی کی روایات ہیں کہ ہمیشہ سے ٹاپ پہ رہے ہیں کرپشن میں پوری دنیا میں. اس کے علاوہ ہمارا موقف کلیئر ہے. میں کرپشن کے الزامات جو ہیں وہ آپ لوگوں کے پروف کر کے بتاؤں گی. اوکے بالکل ہمیں انتظار رہے گا, اور ہمیں انتظار رہے گا. اس کے علاوہ کے پی کا ہر کیبنٹ ممبر, کے پی کا ہر پارلیمنٹیرین احتساب کے اندر آتا ہے, اور کوئی بھی اگر پایا جائے گا چاہے ہماری پارٹی کا کیوں نہ ہو, ہمارا قوم سے وعدہ ہے. اچھا, آپ کے پاس گنڈاپور صاحب آپ کے پاس پورٹ فولیو ہے ریونیو کا. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. اطلاعات کے مطابق آپ کا جو 118 روپے کا ترقیاتی بجٹ ہے خیبر پختونخوا کا, ان میں 35 کنفرم کیجئے گا 118 ارب روپے کے ترقیاتی بجٹ میں سے 35 ارب روپے نیٹو سپلائی کے حوالے سے جو آپ کو ملتے ہیں گرانٹ, یہ وہ ہے. اچھا, 500 ملین ڈالر, میرا سوال مکمل سن لیجیے. 500 ملین ڈالر جو ہے وہ اپنا امریکن گرانٹس ہیں, صرف گرانٹس ہیں جن سے ترقی یعنی آپ کے صوبے میں کام جاری ہے. اچھا, اب میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو بھیک نہیں چاہیے, بہت اچھی بات ہے, یہ پیسہ آنا بند ہو جائے گا, بالکل ٹھیک ہے. لیکن اس کا الٹرنیٹیو آپ کی حکمت عملی کیا ہے؟ کیا یہ پیسہ آپ یعنی آپ کی انڈسٹری کام کر رہی ہے, پیسہ یعنی ذرائع پیدا, آپ یہ پیسہ ریپلیس یعنی الٹرنیٹیو آپ کے پاس موجود ہے, پیسہ آپ لائیں گے, یا یہ کہ یہ ترقیاتی منصوبے ٹھپ ہو جائیں گے اور وہ عوام پہ مطلب کوئی آپ کی حکمت عملی کیا ہے؟ یہ پیسہ ریپلیسمنٹ کہاں سے آئے گا؟ انشاءاللہ جی ہم اپنے صوبے کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے اور پوری قوم کو دکھائیں گے. باقی 3 صوبوں کو میں تو حکمت عملی پوچھ رہا ہوں, بھیک کو چھوڑ دیں, بھیک نہ مانگیں. حکمت عملی کیا, طریقہ کیا؟ جی اور مجھے ذرا بات, حکمت عملی یہ ہے کہ ہمارے صوبے میں بہت وسائل ہیں جی, ہر لحاظ سے. ابھی ذخائر آپ کے سامنے ہیں. اس کے علاوہ ہر طرح کی معدنیات ہمارے صوبے میں موجود ہیں, ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ہم اپنے صوبے کے اندر خود ریونیو جنریٹ کریں گے, اور ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے ان ڈالروں کی, جن ڈالروں کے بدلے میں ہمیں اپنے بھائیوں کا خون دینا پڑتا ہے. یہ خون پیپل پارٹی نے بیچا, اس کے بعد جے یو آئی نے بیچا, اے این پی نے بیچا. ہم لوگ انشاءاللہ اپنی قوم کا, اپنے لوگوں کا خون نہیں بیچیں گے. ہم قوم کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر کے دکھائیں گے. اچھا, اور باقی 3 صوبے ہم سے سبق لیں. اچھا درست ہے, لیکن گنڈاپور صاحب باقی 3 صوبے ہم سے سبق لیں. اب یہ بتائیے گا کہ جب یہ نیٹو کی سپلائی اگر آپ روکیں گے تو اس کے طریقہ بتا دیجئے کیا ہوگا؟ آپ پولیس استعمال کریں گے, آپ کے کارکن جا کے ان گاڑیوں کے آگے لیٹیں گے, ڈرائیوروں کو نکال کے ماریں گے, کس طرح روکیں گے, کیا کریں گے, طریقہ کار کیا ہوگا؟ انشاءاللہ ہمارے کارکن بھی نکلیں گے, ہمارا پورا صوبہ نکلے گا, ہمارے صوبے کی ساری عوام نکلے گی, اور اگر پھر یہ بات نہ آئے تو پھر ہم بھی نکل پڑیں گے انشاءاللہ. ہمیں کوئی خوف نہیں ہے کہ ہماری حکومت چلی جائے گی. مجھے ایک سوال کرنا ہے ناجی صاحب, مجھے ایک سوال کرنا ہے. جی نگہ صاحبہ جی, میں ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ کال جو دی ہے عمران خان صاحب نے, جو یہ ظاہر ہے کہ ابھی صوبائی اسمبلی کو تو انہوں نے بیچ میں مطلب انہوں نے حذف کر دیا ہے, ٹھیک ہے جی. اب جب ان کے کارکن نکلیں گے تو کیا اگر کارکن جو اشتعال میں آئیں گے تو کیا ان کی ایف آئی آر جو ہے وہ عمران خان کے خلاف ہوگی؟ دوسری بات جو یہ کر رہے ہیں, بالکل میں نے یہ نہیں کہا کہ ان کا ٹاپ پہ نام تھا, اور ان کا جو میڈیا میں جو نام آ رہے تھے اس میں باقاعدہ ان کا نام تھا. اور انہوں نے زرداری صاحب کے حوالے سے جو بات کی ہے, تو آپ پچھلی باتوں کو, ہم نے تو ہمیشہ ان کا ساتھ اس لیے دیا ہے کہ صوبے میں کوئی اچھائی آ جائے, لیکن اگر یہ لوگ یعنی ان کو ہم نے ہر طرح کی سپورٹ دی ہے ایز اے اپوزیشن, لیکن بات یہ ہے کہ ہم ان کو شہید نہیں ہونے دیں گے. یہ غازی بن کے جائیں گے, اور جب غازی بن کے جائیں گے تو ان کے پاس جو ہے 2-4 کارکنوں کے سوا باقی کوئی بھی نہیں ہوگا, کیونکہ ان کی پرفارمنس جو ہے وہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے, پورا کے پی کے دیکھ رہا ہے. یہاں پہ یہ بجلی کا مسئلہ حل نہیں کر سکے, یہاں پہ یہ کمیٹیاں نہیں بنا سکے, اور نیٹو سپلائی کی تو بات یہ ہے کہ تمام ابھی 90% نیٹو سپلائی ہے. میری بات سنیں,
اسی پہ میری بات سن لیں، پہلے بات سن لیں کہ عمران خان نے اپنے ایک جلسے میں کہا تھا کہ شہباز شریف صاحب یہ زرداری صاحب کا مسئلہ نہیں ہے، صوبے میں بجلی بنانا جو ہے وہ آپ کا مسئلہ ہے، تو آپ اپنے لیڈر کی بات کو بالکل ڈینائی نہ کریں اور اس کو صحیح سمجھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نیٹو تو ابھی واپس جا رہی ہے، ابھی کیسے آپ کو خیال آ گیا 5 مہینوں کے بعد کہ آپ نے نیٹو سپلائی روکنی ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ کیا آپ ان کے بوریے بسترے جو انہوں نے باندھے ہوئے ہیں کیا آپ ان کو کھلوانا چاہتے ہیں دوبارہ تاکہ وہ وہاں پہ سٹے کریں اور وہ وہاں سے نہ جائیں؟ ابھی تو 10% کے قریب جا رہی ہے۔ اچھا انیسہ زیب صاحبہ آپ فرمائیے گا کہ گنڈا پور صاحب نے کہا کہ میری پرفارمنس اور میری جو کارکردگی کتنی بہتر ہے، اس کی گواہی انیسہ زیب صاحبہ سے لیجئے گا۔ جی آپ گواہی دیتی ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ میں یہ بات صرف علی امین گنڈا پور کی نہیں ہے، بے شک ہی از ہارڈ ورکر، میں اس بات کو کہوں گی، لیکن بنیادی طور پہ ان کے نام پہ بھی ایلیگیشن تھی، اور یہ میں نے شروع میں بھی کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ درست ہوں، لیکن انویسٹیگیشن ان پہ چاہیے۔ جب ہمارے منسٹروں کو بغیر انویسٹیگیشن کے یہ بیٹھے بٹھائے چیف ایگزیکٹو بھی نہیں بلکہ ان کے پارٹی کے چیف بنی گالا سے نکال سکتے ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ انہوں نے ڈائریکٹلی اٹیک اپنے کولیشن پارٹنرز پہ نہیں کیا؟ قومی وطن پارٹی کے اوپر انہوں نے ڈائریکٹلی یہ چیز ایک ہٹ کیا ہے جو کہ نان پولیٹیکل طریقہ ہے۔ جہاں تک گورننس کی بات ہے، گورننس پہ حقیقتاً اگر دیکھا جائے تو ان کی پرفارمنس آج تک اے ڈی پی پہ کام نہیں شروع ہو سکا۔ ابھی یہ جو مڈ ریویو ہونا چاہیے تھا پروجیکٹس کا انہوں نے نہیں کیا۔ گنڈا پور صاحب فرمائیے گا، ایک تو ایجوکیشن اور ہیلتھ سوشل سیکٹرز، اس پر آج تک کوئی ابھی تک رزلٹ نہیں آیا۔ اسکولوں کی وہی ہے، جب ہم نے کہا تھا کہ ہم ایک فنڈ بنائیں گے وکٹمز آف ٹیررزم کے لیے، اس میں انڈاؤمنٹ فنڈ گورنمنٹ بھی ڈالے گی، ڈونیشنز بھی آئیں گی، انہوں نے آج تک اس پر بجائے بجٹ میں ہونے کے باوجود کوئی عملی کام نہیں کیا۔ انہوں نے جو ہم پچھلی گورنمنٹس کو کرٹیسائز کرتے تھے کہ جو ٹیررزم کے جو افیکٹ ہیں اس صوبے پر، اس کی ہم انشاءاللہ ایک بہتر طریقے سے فوری طور پر حل کریں گے، آج تک انہوں نے اس پر کوئی کام نہیں کیا۔ ہماری ان کی ریزرویشن صرف یہ ہے کہ بلند اور باغ دعووں سے اور صرف بات چیت سے کچھ نہیں ہوتا۔ اچھا کیا پاکستان مسلم لیگ نواز کے لوگ آپ سے رابطے کر رہے ہیں؟ کوئی رابطے آپ کے ہیں؟ دیکھیں یہ رابطے ابھی تک ہمارے ساتھ کسی کے نہیں ہیں، ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور سیاست میں کچھ بھی بعید از امکان نہیں ہے، کل آنے والے ٹائم میں کیا ہو سکتا ہے یہ میں کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم اپوزیشن سے ایک بھرپور کردار ادا کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ آپ صرف باتوں سے اب کام نہیں ہوگا، اب اپنے کردار کا غازی بھی ہونا ہوگا، گفتار کے غازی بننے سے اب کام نہیں بنتا۔ چلیں گنڈا پور صاحب کم از کم گنڈا پور صاحب ایک بات تو آپ مانیں گے کہ آپ کو یعنی پی ایم ایل نواز یعنی صابر شاہ صاحب بھی یہ فرما گئے ہیں کہ آپ کو غازی دیکھنا چاہتے ہیں، نگہت صاحب ابھی کہہ رہی ہیں کہ آپ کو شہید نہیں ہونے دیں گے، غازی دیکھنا چاہتے ہیں، انیسہ زیب صاحب ابھی کہہ رہی ہیں کہ آپ کو غازی دیکھنا چاہتے ہیں، کم از کم یہ تو بڑی آپ کے لیے پھر خوشائن بات ہے۔ میں جناب دعوے سے کہہ رہا ہوں یہ پریشان ہے، ان کو ایک پریشانی ہے کیونکہ کے پی میں جو ریفارمز آ رہے ہیں انشاءاللہ ان 5 سالوں میں آپ دیکھ لیں گے کہ یہ باقی 3 صوبے مثال دیں گے، اور نیکسٹ ٹائم میں دعویٰ کر رہا ہوں آج یہاں پہ کہ اس ملک کا وزیر اعظم عمران خان ہوگا اور پی ٹی آئی پورے پاکستان میں سویپ کرے گی۔ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان ریونیو ریکارڈ کو کمپیوٹرائز کریں، ریونیو ریکارڈ ویسے بہت خوش کن خیالات ہیں، بہت خوش کن، پہلے کے پی کے میں توجہ دے لیں اور اس کے بعد پاکستان کی طرف آئیں۔ جی جی اچھا اب اس تمام صورتحال پہ پشاور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں عقیل یوسف زئی صاحب جو کہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن میں موجود ہیں، لیکن بریک چونکہ بہت قریب ہے لہٰذا ان کو ہم پروگرام کے اگلے حصے میں ان کی رائے لیں گے کہ خیر پختونخوا کی حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے اور یعنی پشاور میں بیٹھ کے وہ کس طرح سے اس تمام صورتحال کو دیکھ رہے ہیں، جائیے صحافی ہیں لیکن ان سے گفتگو ہوگی ظاہر ہے اس کمرشل بریک کے بعد۔ جی ویلکم بیک۔ نگہت اور زئی صاحبہ فرمائیے گا کہ اگر نیٹو سپلائی پہ یعنی جو اتنا ایمفیسس تھا اب احتجاج اور دھرنے کی جانب یہ بات زیادہ جاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ گنڈا پور صاحب سے میں بار بار حکمت عملی کے بارے میں سوال کرتا رہا، آپ نے بھی دیکھا، انہوں نے جواب بھی دیے، اس کے کس حد تک مطمئن کر پائے یہ ظاہر ہے کہ آپ بہتر سمجھتی ہیں۔ اب یہ فرمائیے گا نگہت صاحبہ کہ اگر یہ نیٹو سپلائی جاری رہتی ہے، آپ کا کہنا یہ ہے کہ آپ شہید ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتی ہیں تحریک انصاف کی حکومت کو، یعنی آپ چاہتی ہیں کہ یہ گورنمنٹ فنکشن کرتی رہے، تو ان کیس اگر یہ سپلائی بھی جاری رہتی ہے، احتجاج جو ہے یہ 2-4 دن رہ کر میلہ لگتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے، تو پھر آپ یعنی اسمبلی میں پھر آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ آپ پھر کیا کہیں گی اس حکومت؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ ان کو صرف دیکھیں سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ ان کے تمام فیصلے بنی گالا سے آتے ہیں۔ یہ وہاں پہ اس سوال کا جواب بالکل لینا چاہیے گنڈا پور سے، میں لوں گا، آپ درست مطلب یہ بہت کہا جاتا ہے۔ جی
नहीं, बहुत कहा नहीं जाता है। अभी भी जो है, जो मिनिस्ट्रियां जो इन्होंने ली हैं कौमी वतन पार्टी से, उसके लिए लाइन लगी हुई है। अगर आप जाएं तो कोसार मार्केट और बनी गाला जो है तो वो भरी होगी इनके लोगों से, और हर बंदा कोई घोड़ा देकर, कोई क्या देकर वो अपने लिए यानी वो इन लोगों को, गंडापुर साहब को अच्छी तरह पता है कि घोड़ा किसने दिया था और किसको किसकी वजारत मिली थी और किसके थ्रू दिया था। मैं उन बातों में नहीं जाना चाहती, लेकिन बात ये है कि ये क्या बातें हो रही हैं सर? कौन सा घोड़ा? ये क्या बच्चों वाली बातें शुरू कर दी हैं जी यहाँ पे मीडिया पे इन्होंने? जी निगर साहबा, कौन सा घोड़ा? मैं बच्ची नहीं हूँ, मैं चले चोर की दाढ़ी में तिनके वाली बात आ गई। बात तो ये है कि वो तो बात की बात होगी जब चार्जशीट आएगी तो वो सब। मैं से समझती हूँ कि चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो यहाँ पे एक घोड़ा तो तारीख में उसका जिक्र यूं आता है कि वो सदर अयूब ने दिया था जॉन एफ कैनेडी की वाइफ को, सरदार उसका नाम था। आज तक उस घोड़े का नाम तारीख में, आप जिस घोड़े का जिक्र कर रही हैं ये घोड़ा कौन, जिसका नाम क्या है, किसने किसको दिया? वो देखे ना जी, वो भी बहुत जल्द तारीख में आ जाएगा, और जिसने दिया है और जिसके थ्रू दिया है तो वो भी बहुत जल्द तारीख में आ जाएगा। बातें तो फिर ना करें, वेग बातें तो ना करें, तो वाज़ेह बातें करें, वरना ना करें। नहीं, देखें मेरी बात सुने, वो इन लोगों को पता है। मैं ये आपने जो सवाल किया, मैं उस सवाल की तरफ आती हूँ कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है वो एक मतलब अपनी जिम्मेवारियां बहुत अच्छे तरीके से निभा सकता है। उनको यानी इन्होंने बिल्कुल उनको बेदस्तो पा कर दिया है बनी गाला वालों ने। वहाँ पे वर्किंग ग्रुप बन चुके हैं, पार्लिमानी यानी सेक्रेटरीज बन चुके हैं, एडवाइजर और स्पेशल असिस्टेंट, और 1500 अकील यूसुफ ज़ई साहब को यहाँ गुफ्तगू में शामिल करते हैं। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ हैं निगर साहबा, मेरी गुजारिश सुन लीजिए। अकील यूसुफ ज़ई साहब पहले भी इंतजार करते रहे, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं पेशावर में। जी अकील साहब, आपकी इत्तलात क्या है, पेशावर की इत्तलात क्या है, क्या होने जा रहा है वहाँ पे, और ये सारी गुफ्तगू आप सुन रहे हैं, आपका रद्द-ए-अमल क्या है? अनीस नजीर साहब, बहुत शुक्रिया। जो मैं एक शहरी की हैसियत से मैं जो देख रहा हूँ वो ये है कि इस वक्त पेशावर में कोई हुकूमत नहीं है, कोई रेट नहीं है, कोई स्टेट नहीं है, कोई जो इशू है जो पेशावर से मुतालिक है उस पर कोई बहस नहीं हो रही। आपका शुक्रिया कि आपने इस पर बहस की है। सबसे बड़ा मसला जो है वो जो पेशावर में आम लोग समझते हैं वो यही है कि हमारा पुरसाने हाल कौन है, हमारा मुस्तकबिल क्या है। हमारे हाल के बारे में जो लोग फैसला करने जा रहे हैं, वो इमरान खान हो, वो नवाज शरीफ साहब हो, वो असंदर वली हो या आफ्ताब शेरपाव हो। जो मसला है वो ये है कि आपने एक दौर में 10 सालों में फाटा को, जो कि पाकिस्तान का सबसे सेंसिटिव एरिया था, जो कि बॉर्डरिंग एरिया था, जहां पर आपने कमाना था, जो डॉलर की बात हो रही थी, जो मुस्तकबिल की बजट की बात हो रही थी, जो इस वक्त हमारे पास बजट है वो फाटा ही की वजह से हमारे पास आ रहा था। तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप पाकिस्तानी स्टेट ने लिया है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ पर पेशावर भी वाक़ है, जो कि हिस्से का एक हिस्सा है, उसमें हुकूमत किसकी है? मेरे ख्याल में जो आम आदमी की बात मैं कर रहा हूँ वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में इस वक्त कोई भी हुकूमत नहीं है। अच्छा, और नहीं 20 नवंबर को जो होने जा रहा है, आपका क्या ख्याल, इत्तलात क्या है? यानी तहरीक इंसाफ के जो लोगों से आपकी मुलाकात होती है, यानी क्या हुकूमत जो है वो ये नेटो सप्लाई के बंदिश के हवाले से इनका लाहेबल क्या है? नहीं, पहली बात तो ये है कि आपने नेटो सप्लाई लाइन बंद करनी है, तो इससे पहले ये हो चुका है मेरे ख्याल में। जो पार्टी के दौरे हुकूमत में जी सलाला चौकी हमले के बाद बड़े दिनों के लिए हो गया था। मगर सबसे बड़ा मसला जो अनीस साहब जो है वो ये है कि चलो हम नेटो सप्लाई लाइन बंद कर देते हैं, तो क्या अमेरिका के पास दूसरे ऑप्शन मौजूद नहीं है? बहुत ऑप्शन मौजूद है। सबसे बड़ा मसला जो है या सवाल है वो ये है कि जो असद उमर की क़यादत में लोग गए हैं अमेरिका में, जहाँ पर वो इन्वेस्टर से और जो ऑफिसर से उनसे बात कर रहे हैं, वो लोग मेरे ख्याल में अभी वापस भी आए नहीं आए हैं। तो क्या वो किस लिए गए हैं? इसलिए कि जो खैबर पख्तूनख्वा का बजट होता है, मैं तो एटलीस्ट इक़्तिसादियात का माहिर नहीं हूँ, मगर जो मुझे मालूम है एक जर्नलिस्ट की हैसियत वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा का जो बजट है वो वार इंडस्ट्री का पैदावार है। तो एटलीस्ट अगर आप इस बजट को उधर जाकर ब्लॉक करते हैं या ये बजट नहीं आ रहा, तो मेरे ख्याल में जाकर आपका सुबह किस मेज पर जाकर पहुंचेगा। जो एक दोस्त ने बात की थी वो यही है कि मेरे ख्याल में सॉरी टू से कि जो बनता दिखाई दे रहा है वो यही है कि इमरान खान की क़यादत में जो सूबाई हुकूमत कायम है वो शहीद बनने की कोशिश में है, शहादत लेने की कोशिश में है।
اور اس میں اگر ایک دن بھی گزر جائے انیس ناجی صاحب تو میرے خیال میں بہت بڑا نقصان ہوگا پاکستان کا. جی عقیل صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا، بہت بہت شکریہ. جی علی گنڈا پور صاحب، جی کیا فرمائیں گے آپ؟ دیکھیں جی کتنے فخر کی بات ہے کہ چلو کم از کم مسلمان ہو کر ہمیں شہید ہونے کا شوق تو ہے، لیکن یہ ہمیں شہید کرے گا کون؟ یہ سیاسی شہادت کی بات ہو رہی ہے، یعنی یہ اس کا مطلب یہ جو ٹرم استعمال ہو رہی ہے اس کا میں چونکہ آج کل الفاظ کا بڑا مختلف مطلب لے لیا جاتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کا جو مفہوم ہے وہ میں کم از کم ان الفاظ میں لے رہا ہوں کہ آپ اپنی حکومت کو چاہتے ہیں کہ گورنر راج لگ جائے اور آپ کی حکومت گر جائے تاکہ آپ کے ذمہ داریاں جو ہیں وہ کسی اور کے سر پہ پڑ جائیں. جی دیکھیں میری بات سنیں، ہم نے ہماری حکومت سٹیبل ہے، ہمارا پہلے بھی شیرپاؤ صاحب کے بغیر ہمارا نمبر پورے سے ہمارے، لیکن ہم نے کوalition گورنمنٹ اس لیے بنائی ساتھ کہ چلو مل کے چلیں گے، لیکن کسی کا یہ خیال ہے کہ وہ کسی کا اگر یہ خیال ہے کہ ہم اپنے نظریے کو، ہمیں جو عوام نے ووٹ دیا ہے جس مینڈیٹ کے اوپر، ہم عوام کو چھوڑ دیں گے پہلے کی طرح، تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ عمران خان ایسا لیڈر ہے. ہم نہ بہت، میں صرف آپ کی بات نہیں کر رہا، ہم مطلب بہت ویگ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے. انتخابی مہم گزر چکی ہے، حکومتیں بن چکی ہیں، اب تو معاملہ ڈیلیور کرنا ہے. آپ کے پاس فگرز ہونے چاہیے، آپ ریونیو کے منسٹر ہیں، آپ مجھے فگرز کے ذریعے بتائیے نا کہ مثلا میں نے آپ سے پوچھا کہ اگر یہ گرانٹس بند ہو جائیں گی تو آپ کا لاہ عمل کیا ہوگا، آپ مجھے لاہ عمل بتائیں. بجلی پیدا کرنے کے حوالے سے آپ نے کیا اب تک کیا کیا ہے، آپ مجھے فگرز بتائیں. جی بتائیے. بجلی پہ آتا ہوں. بجلی کے حوالے سے ہم لوگوں نے 2 سال کے، 3 سال کے، 5 سال کے، 7 سال کے اور 12 سال تک کے پروجیکٹ اب شروع کر رہے ہیں. اس میں ہائیڈل بھی ہوگا، اس میں سولر بھی ہوگا. اس کے لیے فائنانس ارینج ہو گیا ہے، کون دے رہا ہے فائنانس، پیسہ کہاں سے؟ بالکل جی فائنانس کے لیے، اس کے لیے فائنانس ارینج ہو رہے ہیں، انقریب آپ کو ہم دکھائیں گے. جی اگر ہو رہے ہیں سر تو پھر تو پھر ابھی اسٹل وی آر ان دی ہوپ آف، مطلب ابھی ہم کو کنفرم تو پھر ہم سر نہیں کر سکتے. آپ میری بات سن لینا سر. جی آپ میری بات پوری ہونے دینا سر. جی کوئی بھی کام پچھلے 60 سال سے ہمارے صوبے میں کوئی کام نہیں ہوا. مختلف پارٹیوں نے آ کے صرف اپنی جیبیں بھری ہیں، مختلف خاندانوں نے آ کر صرف اپنے جائیدادیں بنائی ہیں. گھنٹہ پور صاحب وقت کی کمی ہے. انیسہ زیب صاحبہ سے لاسٹ ورڈ لوں گا کہ ظاہر ہے کہ ہم سنتے تھے ماضی میں کہ نواز شریف جب یہاں پہ پروٹوکول لیتے تھے اور وہ وزیر اعظم نہیں تھے اور ان کے بھائی چھوٹے وزیر اعلیٰ تھے تو عمران خان صاحب بہت اس پہ تنقید کیا کرتے تھے. آپ فرمائیے گا انیسہ زیب صاحبہ کہ کیا عمران خان صاحب پشاور میں صوبائی حکومت کوئی ان کو سیکورٹی پروٹوکول دیتی ہے؟ دیکھیں سیکیورٹی پروٹوکول وہ خود ایک اہم شخصیت ہیں اور سیکیورٹی کے حوالے سے ان کو دینا بھی چاہیے پروٹوکول. میں اس بات میں نہیں جاؤں گی، یہ بہت چھوٹی باتیں. لیکن میری بات سنیں، ایک پروونشل گورنمنٹ، یہ ان سے سوال کا جواب ضرور لیں. ایک پروونشل گورنمنٹ جس کے پاس آپ کا اپنا ڈومین ہے، آپ کو پتا ہے کہ فورن افیئرز، ڈیفینس، انٹرنیشنل ٹریٹیز، یہ سب کچھ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے. جس کا لوگوں نے ایک متفقہ قرارداد اسمبلی سے پاس کرائی. آپ یہی کر سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ خود عمران خان صاحب اپنے انٹرویو میں کہتے ہیں کہ یہ ایک سمبولک جسچر ہوگا. پی ٹی آئی اس پہ گئی. پچھلے دنوں پی ٹی آئی کے الائز نے دھرنا دیا، یہ لوگ ساتھ شامل نہیں ہوئے. اس وقت وہ بیٹھے ہوئے بلند و بانگ باتیں کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ سیاسی شہادت کے لیے نہیں، یہ سیاسی خودکشی کے لیے تیاری کر رہے ہیں. اور ان کا مقصد یہ ہے کہ جاتے جاتے اس طرح کے ایفرٹ کریں. اپنے بندوں کو بچا دیا اور ہمیں بنایا اسکیپ کوٹ اور ہمارے وزراء کو بغیر کسی تحقیقات کے ہٹایا. اور اس کا مطلب ہے ڈائریکٹ ڈین ڈالا تاکہ عوام میں نگہت اورکزئی صاحبہ لاسٹ ورڈ. نگہت اورکزئی صاحبہ آپ فرمائیے گا لاسٹ ورڈز. میں سمجھتی ہوں جی کہ ان لوگوں کی پرفارمنس جو ہے وہ بالکل یہاں پہ بالکل نل ہے. اور یہ جو کہہ رہے تھے کہ پچھلے 10 سال کسی بھی گورنمنٹ نے کام نہیں کیا، یہ ہمارے ہی منصوبوں پہ آگے کام کر رہے ہیں اور آن گوئنگ سکیمز پہ یہ لوگ پیسہ لگا رہے ہیں. ان کا تو ابھی تک بجٹ کو انہوں نے ابھی تک یعنی کسی کو ریلیز ہی نہیں کیا. اور میرا خیال ہے کہ یہ سیاسی خودکشی کی طرف، ویسے شہید نہیں کہنا چاہیے لیکن بار بار ان کا مطالبہ یہی آتا ہے ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. بہت شکریہ جی. گنڈا پور صاحب لاسٹ ورڈ. چیف منسٹر صاحب پہ مجھے آتا ہے رحم آتا ہے. جی کیونکہ گنڈا پور صاحب لاسٹ ورڈز پلیز جلدی. نگہت صاحبہ تھینک یو ویری مچ. جی گنڈا پور صاحب لاسٹ ورڈز پلیز، فیو سیکنڈز ہمارے پاس ہیں. کوئی رد عمل دینا چاہیں گے آپ؟ پوری قوم جانتی ہے کون سچا ہے، کون سی پارٹی سچی ہے. عوام نے ووٹ دے کے، مینڈیٹ دے کے ثابت کیا ہے کے پی میں اور پورے پاکستان میں ہمیں ووٹ دیا ہے انہوں نے. ہم انشاءاللہ وعدہ کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. علی امین گنڈا پور صاحب، نگہت اورکزئی صاحبہ اور انیسہ زیب خیلی صاحب، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. صابر شاہ صاحب کا شکریہ، عقیل صاحب کا شکریہ. پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی دنیا نیوز پہ رات 10 بجے. دیکھتے رہیے دنیا نیوز.